अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन कराम, आज तकरीबन 2 महीने के बाद अडयाला जेल के अंदर अदालत लगेगी और इमरान खान के केस पर समाअत होगी। दूसरी तरफ इमरान खान के बेटों ने यल्दा हाकम के बाद मेहदी हसन को इंतहाई अहम इंटरव्यू दिया है। इमरान खान के बेटों ने यह फैसला किया है कि वो इंटरनेशनल मीडिया को एंगेज करेंगे और आलमी मीडिया के सामने इमरान खान के हवाले से सारी की सारी सूरत हाल रखेंगे। इसके अलावा एक बड़ी खबर है अमेरिका से। अमेरिका के अंदर उनके वजीर खारजा मार्को रूबियो से पाकिस्तान के हवाले से सवाल हुआ कि क्या अमेरिका पाकिस्तान की फौज को गजा के अंदर डिप्लॉय करेगा, क्या कोई ऐसी बातचीत चल रही है। तो आगे से मार्को रूबियो ने जो जवाब दिया है उस जवाब को अब हर तरफ डिस्कस किया जा रहा है। इंतहाई अहम जवाब दिया है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। अलीम खान और पलोशा खान, इन दोनों के दरमियान एक लड़ाई हुई है और उसकी वीडियो भी आ चुकी है। ये लड़ाई क्यों हुई है और आने वाले दिनों में इस तरह की और लड़ाइयां भी हो सकती हैं, ये तफसीलात भी आपको बताता हूं। बांग्लादेश के अंदर स्टूडेंट एक मरतबा फिर बाहर निकल आए हैं और बड़ी तादाद के अंदर वो एहतजाज कर रहे हैं। अब ये एहतजाज क्यों हो रहा है, इसकी क्या वजह है, ये तफसीलात भी आपके सामने रखता हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। और मेरे वो तमाम दोस्त जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उन सब का तहे दिल से शुक्रिया। नाज़रीन करम, सबसे पहले नंबर पे इमरान खान का केस 16 अक्टूबर के बाद आज यानी कि 20 दिसंबर को अदालत के अंदर लगेगा। यह तोशाखाना 2 केस है। इमरान खान के वकील सलमान सफदर को कल रात को आगाह कर दिया गया था कि अब यह केस की समाअत होगी अदालत के अंदर। अब अगर ये समाअत होती है और इमरान खान अगर गुफ्तगू करते हैं मीडिया के साथ, अपने वकला के साथ, अगर फैमिली को अंदर जाने की इजाज़त मिलती है तो आज इमरान खान का अंदर से इंतहाई अहम पैगाम भी बाहर आ सकता है। अब देखना यह है कि मीडिया को, इमरान खान की फैमिली को अंदर जाने की इजाज़त मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्योंकि सलमान अकरम राजा साहब ये बता चुके हैं कि हुकूमत ने अब ये प्लान बनाया हुआ है कि इमरान खान जिस काल कोठरी के अंदर बंद है वहां पर एक मोबाइल भेजा जाएगा और वीडियो कॉल के जरिए इमरान खान की अदालत के अंदर हाजिरी लगवाई जाएगी। यह हुकूमत का प्लान है। अब देखते हैं कि इमरान खान इसके ऊपर मानेंगे या नहीं मानेंगे। हो सकता है कि इमरान खान अदालती कार्रवाई का बायकॉट कर दें कि अगर इस तरीके से आपने अदालती कार्रवाई चलानी है तो मैं इसका बायकॉट करता हूं। इसके अलावा इंतहाई अहम खबर है जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो टॉप टियर लीडरशिप है जो कोट लखपत जेल के अंदर कैद है। 9 मई के केस के अंदर एक बड़ा फैसला आया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है डॉक्टर यास्मीन राशिद, इसके अलावा एजाज चौधरी साहब, उमर सरफराज चीमा साहब और मियां महमूद रशीद साहब, इन सबको 10-10 साल कैद की सजा सुना दी गई है और शाह महमूद कुरैशी को इस केस से बरी कर दिया गया है। इस हवाले से आली हमजा ने कहा कि 25,000 रुपए की खिड़की का शीशा टूटने की सजा 10 साल कैद। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, आइन, कानून और इंसाफ के ऊपर। आज से चंद दिन कबल बहुत से लोगों ने बातें की थी कि शाह महमूद कुरैशी अडयाला जेल से, कोट लखपत जेल से बाहर आ सकते हैं और हो सकता है कि शाह महमूद कुरैशी के अडयाला जेल के अंदर इमरान खान के साथ मुलाकात भी हो और उस मुलाकात के बाद फिर कोई रास्ता निकले, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक पॉलिटिकल स्पेस मिले। अब शाह महमूद कुरैशी के हवाले से बहुत से लोग ये भी कहते हैं कि हो सकता है कि शाह महमूद कुरैशी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टेक ओवर कर लें, लेकिन अभी तक की जो सूरत हाल है उस सूरत हाल के मुताबिक ऐसी कोई बात नहीं है। शाह महमूद कुरैशी इमरान खान के खिलाफ कभी भी नहीं जाएंगे, वो उसी लाइन के ऊपर रहेंगे जिस लाइन के ऊपर इमरान खान। अब शाह महमूद कुरैशी अगर बाहर आते हैं, उनको रिहाई मिलती है, वो अडयाला जेल जाते हैं, इमरान खान से मुलाकात करते हैं, या जो दूसरी क़यादत है वो भी अगर बाहर निकल के इमरान खान से मुलाकात करती है, तो फिर आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात हैं, जो पॉलिटिकल स्पेस है, इस हवाले से चीज़ें जो है थोड़ी सी मुख्तलिफ हो सकती हैं। बहरहाल ये अब आने वाले दिनों में पता चलेगा कि कितना टाइम लगता है शाह महमूद कुरैशी को जेल से बाहर आने में, क्योंकि उनके ऊपर अभी और भी मुकदमात हैं। तो सारे मुकदमात से जब तक वो बरी नहीं हो जाते तब तक वो जेल से बाहर नहीं आ सकेंगे। अब आगे आ जाएं जी, इंतहाई अहम और बड़ी खबर है। पिछले 3-4 दिन इस खबर को पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा डिस्कस किया गया, इवन के पाकिस्तान के मीडिया में से, और अल्लामा ताहर अशरफ साहब ने भी बयान दिया था, वो मैंने आपको बताया था, जिन्होंने कहा था कि किसी भी सूरत जो है वो ऐसा नहीं हो सकता कि पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो गज़ा में जाए और हम वहाँ पर जाके फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ या मुसलमानों के ख़िलाफ़ किसी किस्म का कोई काम करें या किसी वहाँ की जो मज़ाहमती फ़ोर्स है उसको हम डिसआर्म करें। मोहम्मद मालिक ने भी ये खबर दी थी कि हायर लेवल के ऊपर ये चीज़ डिस्कस हो गई है, फैसला कर लिया गया है कि अगर अमेरिका ने पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर डाला तो फिर हम स्टैंड लेंगे। लेकिन अब जो सवाल हुआ है मार्को रूबियो से, ये तो कहानी सारी की सारी कुछ और है।
मार्को रूबियो से सवाल हुआ कि गजा फोर्स जो है उसमें क्या पाकिस्तान शामिल है, क्या पाकिस्तान के फौजी यहां पर आएंगे, ये सवाल हुआ। तो आगे से उन्होंने क्या कहा, मार्को रूबियो ने आगे से क्या कहा, उन्होंने कहा कि गजा में फोर्स भेजने के लिए पाकिस्तान की पेशकश का शुक्रिया अदा करते हैं। यानी कि उन्होंने कहा कि यह इनिशिएटिव अमेरिका की जानब से नहीं है, यह इनिशिएटिव पाकिस्तान की जानब से है और इस इनिशिएटिव पर हम पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने कहा कि फिलहाल पाकिस्तान या दीगर ममालिक से बाज़ाब्ता फौजी दस्ते देने का हमने किसी किस्म का कोई मुतालबा नहीं किया, अभी हम मुतालबा नहीं कर रहे। उन्होंने कहा कि ऐसे मुतअद्दिद ममालिक हैं जो कि तमाम फ्रीकैन को काबिल कबूल हैं और आने वाले दिनों में इसके ऊपर हमें मजीद क्लैरिफिकेशन देना होगी। और मजीद उन्होंने एक बात की, उन्होंने कहा कि अगले मरहले में बोर्ड ऑफ पीस और फलस्तीन टेक्नोक्रेट कमेटी के क़याम का ऐलान भी किया जाएगा। ठीक है जी, तो यहां पर अब बहुत सी चीजें जो है वो क्लियर हो गई हैं भाई। ये इनिशिएटिव मार्को रूबियो के अकॉर्डिंगली पाकिस्तान की जानब से है, अमेरिका की जानब से नहीं है। अमेरिका ने किसी किस्म का कोई मुतालबा नहीं किया, ना ही उन्होंने कहा कि आप यहां पर अपनी फौजों को भेजें। ठीक है जी, अब ये उन्होंने कैमरे के ऊपर ये बयान दिया है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये कहा गया, ये बयानिया बनाया गया। बहुत से लोगों ने, सीनियर साफियों ने बातें की, नुसरत जवेद साहब ने, नजम सेठी साहब ने, मोहम्मद मालिक ने और बहुत से लोगों ने बातें की कि जी पाकिस्तान के अंदर ये फैसला हो गया कि हम अपनी फौजें नहीं भेजेंगे। अब सवाल ये बनता है कि जब उन्होंने बुलाया ही नहीं, उन्होंने कहा ही नहीं, तो हमने कौन सा फैसला किया और कैसे किया, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। बहरहाल पाकिस्तान की हुकूमत इसके ऊपर क्या जवाब देती है, उसके भी जवाब का इंतजार है। देखते हैं कि आगे क्या मामला होता है। आगे आ जाएं जी। एक और बड़ी अहम खबर है और वो खबर है रूस के सदर के हवाले से। उन्होंने एक अहम तरीन बयान दिया। उन्होंने कहा कि ये जो रूस और यूक्रेन के दरमियान तनाज़ा है उसको पुरअमन तरीके से ख़त्म करने के लिए यूक्रेन इनकार कर रहा है। उन्होंने कहा कि हमारा मौक़िफ़ यही है, हम जंग नहीं चाहते, लेकिन जो अमन है वो हमारी शराइत और हमारे असूलों के ऊपर होगा। ये प्यूटन कह रहे हैं, रशिया के सदर, कि हम जंग नहीं चाहते, लेकिन जो अमन है वो हमारे असूलों और हमारी शराइत के ऊपर होगा। और जो हमारे असूल और जो हमारी शराइत है उसके ऊपर जो यूक्रेन है वो अभी मान नहीं रहा। तो डोनाल्ड ट्रंप के लिए ये इसराइल और गजा कन्फ्लिक्ट, रशिया और यूक्रेन का कन्फ्लिक्ट, ये उनके लिए अच्छा खासा सर का दर्द बना हुआ। देखते हैं कि कब तक ये मामला हल होता है। आगे आ जाएं जी। मेहदी हसन ने इमरान खान के बच्चों का एक इंतहाई अहम इंटरव्यू किया है, कासम और सुलेमान का। उन्होंने इंतहाई अहम सवालात पूछे हैं और इमरान खान के बच्चों ने आगे से जवाबात भी दिए हैं। पहले यल्दा हाकम को एक इंतहाई अहम इंटरव्यू दिया था, अब मेहदी हसन को दिया है। हो सकता है कि आने वाले दिनों में और भी लोगों को वो जाएं और जाकर इंटरव्यू दें और आलमी मीडिया पर इमरान खान के हवाले से जो चीज़ें हैं उनको बाकायदा तौर पर बताएं कि इमरान खान के साथ पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है, इमरान खान को किस तरीके से कैद तन्हाई के अंदर रखा हुआ है और कौन कौन से हकूक हैं इमरान खान के जो कि सलब कर लिए गए, उनके हकूक उनको नहीं दिए जा रहे। मेहदी हसन ने इस इंटरव्यू के अंदर सबसे पहले तो एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का उन्होंने इंटरेस्टिंग एक वाक़या सुनाया। उन्होंने कहा कि मैं जब आ रहा था आपका इंटरव्यू करने के लिए तो मैं टैक्सी के अंदर बैठा, तो जो टैक्सी का ड्राइवर था उसने मुझे पहचान लिया। उसने कहा कि आप मेहदी हसन हैं? मैंने कहा हाँ मैं मेहदी हसन हूँ। तो मेहदी हसन ने कहा कि मैंने उस ड्राइवर से एक सवाल पूछा कि क्या तुम इमरान खान के बारे में जानते हो? तो आगे से उसने कहा कि हाँ मैं इमरान खान के बारे में जानता हूं और मैं इमरान खान के लिए अपनी जान भी दे सकता हूं। और आगे से वो रो पड़ा। मेहदी हसन ने इमरान खान के बच्चों से कहा कि आपके वालिद से लोग इतनी मोहब्बत करते हैं, इतनी अटैचमेंट है इमरान खान के साथ लोगों की। ये वो इंटरव्यू के अंदर बात बता रहे हैं। मजीद इमरान खान के बेटों ने कहा, उन्होंने कहा कि हमने हमेशा सियासत और अवामी बयानात से किनारा कशी इख्तियार की है, लेकिन आज हालात इतने ख़राब और खौफनाक हो चुके हैं कि अब बोलना मजबूरी है। उन्होंने कहा कि जनवरी में हम पाकिस्तान जाएंगे, चाहे हमें प्रोटेक्शन मिले या ना मिले। ये उन्होंने वाज़ह तौर पर कहा कि हमारा प्लान है कि हम जनवरी के महीने में पाकिस्तान जाएंगे। मजीद सवाल पूछा मेहदी हसन ने कि क्या आपके वालिद जो हैं वो डील करेंगे ताकि वो बाहर आ जाएं, उनको रिहाई मिल जाए, उनको आज़ादी मिल जाए। तो आगे से उन्होंने जवाब दिया इमरान खान के बच्चों ने कि नहीं, हमारे वालिद कभी भी डील नहीं करेंगे। वो एक खुददार लीडर है, वो अपनी खुददारी के ऊपर फख्र करते हैं। वो बाकी सियासतदानों की तरह नहीं है जो कि डील करें और बाहर आ जाएं। उन्होंने कहा कि हमारे वालिद ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे, वो एक खुददार इंसान है। मजीद उनसे सवाल हुआ कि आपके अपने वालिद से आखिरी बार कब मुलाकात हुई या आखिरी बार आपकी बात कब हुई? सुलेमान खान ने कहा कि मेरे वालिद से आखिरी बार जुलाई के आखिर में बात हुई। उन्होंने कहा कि अदालत ने यह कहा था कि हर हफ्ते कॉल के ऊपर बात होगी, लेकिन इसके ऊपर अमल नहीं होता। कासिम खान ने कहा कि मेरी उनसे आखिरी मुलाकात 3 साल पहले हुई
جب ان کو گولیاں لگی تھیں، جبکہ آخری بار 3 ماہ قبل صرف 6 منٹ بات ہو سکی ہے. ٹھیک ہے جی، صرف 6 منٹ بعد. اب یہ اگر کوئی جیل کے اندر ہے تو اس کے بچوں کا حق ہے کہ آپ اگر وہ ملک کے اندر نہیں ہے، باہر ہے، تو کال کے اوپر بات کروائیں. اور اس صورتحال میں جب عدالت بھی آپ کو کہہ چکی ہے کہ آپ نے کال پہ بات کروانی ہے، اب عمران خان کے بچے ان ساری چیزوں کو عالمی میڈیا کے اوپر بیٹھ کر ایکسپوز کر رہے ہیں. اور یہ وہی مہدی حسن ہیں جن کا انٹرویو خواجہ آصف کے ساتھ بھی ان کا انٹرویو آیا تھا. آپ کو یاد ہوگا جب ہمارے وزیر اعظم سارا ڈیلیگیشن یونائٹڈ نیشن کے اندر تقریر تھی تو امریکہ کے اندر موجود تھے. بڑا انٹرسٹنگ انٹرویو اس وقت بھی آیا تھا. قاسم خان نے مزید کہا، انہوں نے کہا کہ ہمارے والد ہمیشہ مشکل حالات سے نکل آتے ہیں، اس سے ہمارا یقین بڑا ہے. انہوں نے کہا کہ وہ ایمان والے انسان ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ میری حفاظت کرتا ہے. مزید انہوں نے کہا کہ عمران خان 6/8 کے سیل میں قید تنہائی کے اندر ہے. انہوں نے کہا کہ یہ جسمانی اور ذہنی تشدد ہے. انہوں نے کہا کہ حتیٰ کہ گارڈز کو بھی ان کے ساتھ بات کرنے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ وہ انہیں ہر دوسرے انسان سے مکمل طور پر الگ رکھنا چاہتے ہیں تاکہ ان کو توڑ سکے. یہ انہوں نے واضح طور پر بات کی ہے، یہ عمران خان کے بچوں نے بات کی ہے. مزید آگے آ جائیں جی. قاسم خان سے مزید ایک سوال ہوا. انہوں نے کہا کہ جب آپ کی عمران خان سے فون پر بات ہوتی ہے تو کیا آپ ان کو مشورہ دیتے ہیں کہ اپنے موقف کے اندر آپ نرمی لے کر آئیں، کوئی بات چیت کریں؟ تو آگے سے قاسم خان نے جواب دیا. انہوں نے کہا کہ تاریخی طور پر عمران خان ہمیشہ خطرے سے لڑتے آئے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم نے چھوٹی عمر کے اندر ہی یہ تسلیم کر لیا تھا کہ ہمارے والد خطروں سے لڑتے رہیں گے. سلیمان خان نے کہا کہ میں جب چھوٹا تھا تو مجھے اپنے والد کا سیاست کے اندر ہونا پسند نہیں تھا، کیونکہ وہ کرپٹ لیڈرز کے خلاف بہت سخت گفتگو کیا کرتے تھے. انہوں نے کہا کہ اس لیے ہمیں ڈر تھا کہ ان کی زندگی جو ہے وہ خطرے کے اندر رہے گی. یہ سلیمان خان نے بات کی. مزید آگے آ جائیں جی. رانا ثناءاللہ صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ عمران خان کے بیٹے اگر پاکستان آنا چاہتے ہیں تو آئیں، اور لیکن اگر وہ سیاست کے اندر حصہ لیں گے، کوئی تحریک چلائیں گے تو پھر جو ہے وہ معاملات خراب ہو سکتے ہیں. اس حوالے سے نعیم حیدر پنجوتا جو ہے انہوں نے ایک بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان کے بیٹے والد سے ملنے آئیں تو ان کو پروٹوکول سے ملوائیں گے اور تحریک کا حصہ نہیں بننے دیں گے. انہوں نے کہا کہ رانا ثناءاللہ اگر اتنے ہی پروٹوکول سے ملوانے والے اور با اختیار ہوتے تو بیٹوں کی والد سے فون پر ملاقات کروا دیتے. یہ نعیم حیدر پنجوتا نے بات کی ہے. آگے آ جائیں جی. ایک اور بڑی امپورٹنٹ خبر آپ تک پہنچانی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ ایک لڑائی ہوئی ہے پلوشا خان اور علیم خان کے درمیان. ٹھیک ہے جی. بیسیکلی کسی سوسائٹی کی سڑک کا معاملہ تھا. پلوشا خان نے سوال پوچھ لیا، آگے سے تلخ کلامی ہوئی اور پلوشا خان نے یہ کہا کہ تمہاری ہمت کیسی ہوئی یہ کہنے کی. آگے سے شٹ اپ کہا گیا، پھر یو شٹ اپ کہا گیا. پھر علیم خان نے کہا کہ جس لیول کے اوپر یہ گر گئی ہے تو پھر میں آگے سے مزید جواب دوں گا. تو انہوں نے کہا جی ہم بھی آگے سے جواب دیں گے. بعد میں پلوشا خان نے کہا کہ اداروں میں کرپشن کنٹرول نہیں ہو رہی، وزیر اعظم کو چاہیے کہ علیم خان جیسے وزراء کی چھانٹی کریں. یہ اس طرح کی نورا کشتیاں آپ کو مزید آنے والے دنوں میں دیکھنے کو مل سکتی ہیں. ان کو آپ نے زیادہ سیریس نہیں لینا. یہ صرف ایسے لگے گا کہ بھئی اندر بڑے سیریس معاملات ہیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی لگ نہیں رہی، حالانکہ اندر ہر چیز سیٹ ہے بھائی، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ نون لیگ اور علیم خان آپ ان کو ایک ہی سمجھیں، پیپلز پارٹی ذرا تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے. تو یہ معاملات جو ہیں وہ تقریباً ایک جیسے ہی. آگے آ جائیں جی. بنگلہ دیش کے اندر ایک مرتبہ پھر نوجوان باہر نکلے ہیں اور باہر نکل کر انہوں نے بہت بڑے لیول کے اوپر احتجاج شروع کر دیا ہے. بنگلہ دیش کے ایک انقلابی نوجوان ہیں جن کا نام ہے عثمان ہادی، جو کہ بھارتی بالادستی کے خلاف جدوجہد کر رہے تھے اور حسینہ واجد کا جو تختہ الٹا اس کے اندر بھی ان کا بہت بڑا کردار تھا، ان کو نامعلوم افراد نے شہید کر دیا ہے. ان کی شہادت کے خلاف بنگلہ دیش کی عوام بہت بڑی تعداد کے اندر باہر نکلی ہے. میڈیا ہاؤسز کے آفیسز کو جلا دیا گیا ہے. عالمی میڈیا اس خبر کو باقاعدہ طور پر کور کر رہا ہے اور یہاں سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے بہت سی چیزوں کا. بلکہ میں ایک چھوٹی سی چیز آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ منیب فاروق صاحب نے ایک بات کہی. انہوں نے کہا جی مجھے عمران خان اور پی ٹی آئی کے لیے خیر کی خبر نظر نہیں آ رہی. تو ایک صارف ہے ٹویٹر پہ فیاض شاہ، انہوں نے کہا کہ حسینہ واجد نے بھی ایسے ٹاؤٹ عوام کو ڈرانے اور دھمکیاں لگانے کے لیے رکھے تھے. انہوں نے کہا کہ وہ ٹاؤٹ خود کو سیاہ اور سفید کا مالک سمجھ بیٹھے تھے. وقت نے پلٹا کھایا، حسینہ واجد کا اقتدار ختم ہوا. حسینہ واجد تو انڈیا بھاگ گئی، لیکن ان دھمکیوں کے لگانے والوں کا بنگالیوں نے وہ حشر کیا جو بہت عبرتناک ہے. ٹھیک ہے جی. یہ انہوں نے واضح طور پر کہا. آگے آ جائیں جی. 2 سینئر کورٹ رپورٹر ہیں، حسنات ملک صاحب اور وسیم ملک صاحب. انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے طارق محمود جہانگیری کے استعفے کے حوالے سے. انہوں نے کہا جی یہ حسنات ملک صاحب نے کہا کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کو کہا گیا تھا کہ اگر ٹریبیونل والے معاملے کے اوپر آپ ہاتھ ہولا رکھیں
تو پھر معاملات جو ہیں وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں، اور پھر ان کو ڈگری کی دھمکی دے دی گئی تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ آگے سے جسٹس طارق محمود جہانگیری نے کہا کہ جو کرنا ہے کر لو، میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، میں کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کروں گا۔ وسیم ملک صاحب نے کہا کہ طارق جہانگیر ڈگری کیس کے اندر انہوں نے کہا کہ جو متفرق درخواست دائر کی تھی اس کے اندر یہ انکشاف ہوا۔ انہوں نے کہا کہ جسٹس سرفراز ڈوگر نے رابطہ کر کے کہا کہ اگر آپ مجھے پوسٹ ڈیٹ میں اپنا استعفیٰ لکھ کر دے دیتے ہیں تو میں اپنے پاس سیکیورٹی کے لیے رکھ لوں گا، کیونکہ میرے اوپر بہت زیادہ دباؤ ہے، اگر آپ استعفیٰ دے دیں تو کوئی راستہ نکال سکتا ہوں۔ یہ آپ اندازہ لگا لیں، اس طریقے سے پاکستان کے اندر فیصلے ہو رہے ہیں۔ اس کے اوپر مصطفیٰ نواز کھوکھر نے ایک بڑی اہم بات کی ہے۔ انہوں نے کہا جی جسٹس جہانگیری کی برطرفی سے ایک خطرناک مثال قائم کی گئی ہے، یہ دیگر ججز کو پیغام ہے کہ اگر وہ انتظامیہ کی خواہش کے مطابق نہیں چلیں گے تو نتائج بھگتنا ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ بطور چیف جسٹس یحییٰ فریدی کا دور عدلیہ کے لیے اطاعت قبول کرنے کے لیے یاد رکھا جائے گا۔ یہ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے بات کی ہے۔ ایک بات بڑی اہم حبیب اکرم نے بھی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر شاہ محمود قریشی باہر آتے ہیں تو وہ نیچرلی پاکستان تحریک انصاف کے سب سے بڑے رہنما ہوں گے، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان بھی ان کے ساتھ ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایک سچویشن ہے، انہوں نے کہا کہ تمام لیڈر انہیں اپنا سینئر مانتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے نمبر پہ وہ تنظیم بہتر جانتے ہیں، دوسرے نمبر پہ شاہ محمود قریشی کوئی درمیانی راستہ بھی نکال سکتے ہیں، اور تیسرے نمبر پہ وہ ضمانتی کا کردار بھی ادا کر سکتے ہیں جو کوئی اور شخص ادا نہیں کر سکتا۔ لیکن یہ ساری کی ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں عمران خان کے ساتھ۔ اگر عمران خان نے کہا کہ شاہ صاحب آپ بھی وہی پوزیشن لیں جو میں نے لی ہوئی ہے، تو شاہ صاحب کو وہ پوزیشن لینی پڑے گی۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ عمران خان ادھر جائیں اور شاہ صاحب ادھر جائیں۔ اس وقت تو جس طرف عمران خان جائیں گے عوام بھی اس کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے، یہ صورتحال بنی ہوئی ہے۔ خواجہ سعد رفیق صاحب نے ایک بیان دیا جی، کہتے ہیں کہ کوئی کسی کو مائنس نہیں کر سکتا، سیاسی جماعتیں حقیقت ہوتی ہیں۔ بالکل صحیح بات ہے، یہ بات آپ محترمہ مریم نواز صاحبہ اور محترم نواز شریف صاحب کو سمجھا دیں، جو دن رات یہ کہتے ہیں کہ عمران خان ختم شد، اور پاکستان کے اندر کچھ صحافی بھی ہیں، ان کو بھی آپ یہ بات سمجھا دیں۔ آگے آ جائیں جی، عابد شیر علی صاحب جو کہ سینیٹر بن گئے ہیں جی، اب کہتے ہیں کہ الحمدللہ بطور سینیٹر کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا، میرے رب کا کرم، ماں باپ کی دعائیں اور قیادت، نواز شریف کا شکریہ، شہباز شریف مریم نواز کے اعتماد کا بھی شکریہ۔ ان کو جواب دیا شوکت بسرا نے، کہتے ہیں کہ اللہ کے بعد راولپنڈی والوں کا شکریہ ادا کرو عابد شیر علی، جن کی وجہ سے آپ کے ہارے ہوئے لیڈرز نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز جیت گئے اور آپ بھی سینیٹر بن گئے، ورنہ اب آپ اور آپ کے لیڈر کونسلر بننے کے قابل بھی نہیں رہے۔ جنہوں نے بات کی ہے۔ ایک اور بیان آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، احسن اقبال صاحب کہتے ہیں کہ ہم ایکسپورٹ میں اضافے کی صلاحیت بڑھا نہیں پا رہے، یعنی کہ جو ایکسپورٹ پاکستان کے اندر جو پروڈکٹس بنتی ہیں ہم باہر کے ملک کے اندر بیچتے ہیں، اس کی صلاحیت کو ہم نہیں بڑھا پا رہے۔ کیوں نہیں بڑھا پا رہے بھائی؟ کیا مسئلہ؟ 3 سال سے ماشاءاللہ آپ حکومت کے اندر ہیں، پہلے پی ڈی ایم 1، پھر اب پی ڈی ایم 2، 3 سال ہو گئے نا عمران خان کی حکومت کو گرے ہوئے، تو تب سے آپ کا سسٹم سارا چل رہا ہے، نگران سیکٹر بھی تقریباً آپ ہی کے تھے، تو کیوں نہیں بڑھ رہی ہے؟ عمران خان کی جب حکومت گری تھی تب تو پاکستان کا جی ڈی پی 6.02% کے ساتھ ترقی کر رہا تھا، آج 2.6 کیوں ہے؟ یہ کبھی عوام کو بتائیں نا، یہ بڑا ضروری ہے۔ ابھی تک لیتے ہیں، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے کروڑوں عوام پائندہ باد۔